अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ में हूं इम्तियाज में। नून लीग और पीपल्स पार्टी में अब बर्फ पिघलाना शुरू हो गई है। दोनों जमातों ने जब से मुलाकात की है, गवर्नमेंट के अंदर एक बड़ी परेशानी है। जिस तरह शेख रशीद अहमद साहब के, फवाद चौधरी साहब के बयानात आपके सामने हैं, मुश्तरका लॉन्ग मार्च होगा या अलग अलग लॉन्ग मार्च होगा। काफी लोग ये तज्जिया कर रहे हैं कि किसी इशारे के तहत मिले हैं। अगर किसी इशारे के तहत मिले हैं तो हुकूमत गिराने में भी कामयाब जाएंगे। जिस तरह शेख रशीद अहमद साहब ने कहा था, अभी भी गवर्नमेंट के सर के ऊपर हाथ है। जिस तरफ इशारा था आपको पता है, मैशियत, इस मुल्क की मैशियत आपके सामने है। जब गवर्नमेंट से पूछते हैं मैशियत के बारे में तो वो कहते हैं बड़े अच्छे इंडिकेटर्स हैं मुल्क के अंदर। महंगाई, बेरोजगार को रोजगार नहीं है, बीमार को दवा नहीं है इस मुल्क के अंदर, और किसान को खाद नहीं मिल रही, यूरिया नहीं मिल रही। इसी के ऊपर अपने स्टूडियो में दावत दी है फौजिया तारिक साहब, कंसल्टेंट हैं, तज्जिया निगार हैं और एकेडमिक हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। उसी के साथ बैरिस्टर राजा अंसारी साहब, नून लीग के सीनियर रहनुमाई। राजा साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। फौजिया साहब, आपकी तरफ आऊंगा। जो मैशियत है मुल्क की, जो गवर्नेंस है, परफॉर्मेंस है आपके सामने इस हुकूमत की, क्या कहेंगे? थैंक यू सो मच इम्तियाज़ फॉर इनवाइटिंग मी। और जहाँ तक बात रही मैशियत की, हम पिछले प्रोग्राम्स में भी काफ़ी डिस्कस कर चुके हैं ये चीज़ें। मैशियत अगर हम ये कहें कि 100% बेहतर हुई है तो ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट होगी, क्योंकि ऐसा हुआ नहीं है। इसको हम 50-50 कह सकते हैं कि जी 50% थोड़ी बहुत बेहतरी आई है। वो जो प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं फेडरल गवर्नमेंट ने और वो सारी चीज़ें की हैं। सबसे पहले तो आपको पता है कोलिटिव गवर्नमेंट थी, सारे वही लोग थे जो पहले परफॉर्म्स कर रहे थे चीज़ें। तो सबसे पहले जो आजमाए हुए लोगों को आजमाना वही प्राइम मिनिस्टर की गलती थी, क्योंकि जब उन्होंने 20 साल में परफॉर्म नहीं किया तो अब आपकी गवर्नमेंट में क्या परफॉर्म करेंगे? व्हाट इज़ द स्पेशल थिंग यू आर गिविंग देम टू परफॉर्म? सारी चीजें, उनकी प्रैक्टिसेस तो वही चली आ रही है ना। चाहे आप जितनी पॉलिसी मेकिंग अच्छी कर लें, जितनी आप स्ट्रेटेजी मेकिंग कर लें प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठ के, इम्प्लीमेंटेशन इज मोर इम्पोर्टेंट। वो इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी, उसको इम्प्लीमेंट कौन करेगा, वो आपको देखना होगा कि क्या वो नीचे वाले जो है वो लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं सही तरीके से या नहीं कर रहे। जब पीटीआई को लोगों ने वोट दिया, लोगों के पास बहुत होप सी, क्योंकि पहले की दो गवर्नमेंट से लोग बहुत ज़्यादा दुखी थे और बहुत ज़्यादा धोखा खाए हुए थे, तो लोगों को बड़ी होप सी कि जी अब जी, और जिस तरह से इन्होंने गाने बनाए कि जी तब्दीली आई, अताउल्लाह ने भी गाने गाए, गवर्नर साहब ने भी गाए कि जी तब्दीली आई, तो लोगों में एक वाकई में एक जज्बा था कि नाउ नाउ पाकिस्तान इज हेडिंग टूवर्ड्स बेस्ट डायरेक्शन, नाउ चेंज इज गोना कम। लेकिन एज सच वैसी जो एक्सपेक्टेशंस थी ना, वो वैसा अभी तक नहीं हुआ। मे बी दे आर हेडिंग टूवर्ड्स दैट डायरेक्शन। उन्होंने अपनी पीटीआई भी डिसॉल्व कर दी, प्राइम मिनिस्टर ने बहुत सारी वो चेंजेस लाने की कोशिश कर रहे हैं, बट ऑफ कोर्स इन द एंड फॉर मईशत, फॉर इकोनॉमिकल रिफॉर्म, ही नीड्स टू चूज बेस्ट पीपल। सही। बैरिस्टर साहब, मुलाकात हुई है बड़ी, जरदारी साहब गए, शहबाज शरीफ साहब साथ, बिलावल साहब भी गए, मरियम नवाज साहिबा भी थी। इसके ऊपर बड़ी तनकीद की जा रही है कि अपनी करप्शन बचाना चाहते हैं। एक बड़ी तनकीद गवर्नमेंट की तरफ से हुई है, पीटीआई की तरफ से हुई है, क्या कहेंगे? देखें, सबसे पहली बात यह है कि ये बड़ी एक इम्पोर्टेंट मीटिंग है और अब बहुत अरसे के बाद कोई तो नहीं मिले। पीडीएम के इजलासों में इकट्ठे होते थे, फिर रिसेंटली पीडीएम से पीपल्स पार्टी अलग हुई है। कौमी असम्बली में डेली इकट्ठे होते हैं, अब घर पे जाके खाना खाया है, मिले हैं, तो इसमें घबराने की बात तो बनती है पीटीआई की हुकूमत के लिए कि पीपल्स पार्टी और पीएमएल क्यों इतना ज़्यादा एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि उनके लिए घबराना इसलिए भी सही है कि वो लोग जाने वाले, उनको इंडिकेशन मिल गई है कि वो जाने वाले हैं। और इस मीटिंग के अंदर स्पीकर कौमी असम्बली से लेकर सूबाई असम्बली पंजाब की, ये तमाम इन सब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाने की जो है वो बातें हुई हैं और उस पर इत्तेफाक राय हुआ है कि हमारे पास तमाम ऑप्शंस हैं। हम सेनेट में चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ अदम एतमाद ला सकते हैं, हम कौमी असम्बली के स्पीकर के ख़िलाफ़ अदम एतमाद ला सकते हैं, हम चीफ मिनिस्टर पंजाब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद ला सकते हैं, पंजाब असम्बली के स्पीकर के ख़िलाफ़ अदम एतमाद। तो ये सारी चीज़ें, ऑप्शन हमारे पास खुले हैं, हमें स्टार्ट लेना है कि कहाँ से हम स्टार्ट ले रहे हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी जो है वो अब लॉन्ग मार्च करने जा रही है, उसके बाद पीडीएम का लॉन्ग मार्च है।
تو یہ تمام انڈیکیشنز بتا رہے ہیں کہ حکومت اب گھر جا رہی ہے، اور جب حکومت گھر جا رہی ہے تو پھر لازمی بات ہے ان کو پریشانی ہے. اب وہ اپنا پرانا راگ آلاپیں گے، وہ کہتے رہیں گے کہ جی کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے حکومت جو ہے وہ اپنے آپ کو پروو کرے کہ وہ بڑے سچے ہیں، اور کسی بھی طریقے سے وہ یہ کہتے رہیں کہ جی اپوزیشن جو ہے وہ اپنی کرپشن چھپا رہی ہے، اور وہ جو پرانا راگ ہے ان کا یہی آلاپیں گے. برسے صاحب پہلے پیپلز پارٹی کہہ رہی تھی کہ عدم اعتماد لائیں، آپ تیار نہیں تھے، اب کیسے تیار ہو رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں، عدم اعتماد لانے والی جو پہلی پوزیشن تھی اس میں یہ تھا کہ ہم یہ چاہ رہے تھے کہ وہ وقت اور وہ جو ٹائمنگ ہوتی ہے نا سیاست میں، وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اس وقت ہم سب کا خیال تھا کہ تمام جو جماعتیں ہیں وہ مل کر ایک ہی دفعہ استعفیٰ دے دیں اور اس حکومت کو اپنے گھر بھیجیں. لیکن اس وقت پیپلز پارٹی نے یہ نہیں مانا. پھر لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ جی اب پیپلز پارٹی چلی گئی تو آپ استعفیٰ کیوں نہیں دے رہے؟ مسئلہ تو حل نہیں ہوتا. ہمارا تو تھا کہ سب اکٹھے دیں، پیپلز پارٹی نہیں دے رہی تو پھر یعنی کہ آپ لوگ تقسیم تھے تو وہ خوش تھے. وہ وقت نہیں، وہ اس وقت کی تقاضا تھا. سیاست میں ہر وقت جو ہے جب آپ عرصہ گزرتا ہے، کچھ 5 مہینے 6 مہینے گزرتے ہیں، حالات چینج ہوتے ہیں، اور پاکستان کی سیاست میں تو ہر دن حالات چینج ہوتے رہتے ہیں. تو آج کے حالات میں جو پولیٹکس سوٹ کر رہی ہے وہ یہی ہے کہ ہم عدم اعتماد لائیں، ان ہاؤس چینجز کی طرف جائیں، اپنے نمبرز پورے کریں، اور اب ان کے جس طرح بہت سے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ساتھ رابطے میں ہیں، ان کو شامل کریں. تو اب اس وقت جو ہے آخری جب یہ سال بچ گیا ہے، سال 1.5 سال، اس میں ہم اپنے آنے والے انتخابات کے حوالے سے تیاری کر رہے ہیں، اور الحمدللہ بڑی بہتر تیاری کر رہے ہیں. بہت زبردست کارڈ ہیں ہمارے پاس پولیٹکس کے حوالے سے. عمران خان جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے اس دونوں پارٹیاں چاہ رہی ہیں وقت سے پہلے یہ گورنمنٹ جائے، آئینی طریقہ ہو، قانونی طریقہ ہو، دیکھیں سیاسی طریقہ استعمال کریں. دو چیزیں ہیں، ایک تو آئینی اور قانونی طریقے سے جائے، ویل اینڈ گڈ، اور پھر فری اینڈ فیئر الیکشن ہو. نہیں تو الیکشن اپنے ٹائم پر ہوں، وہ بھی فری اینڈ فیئر ہوں. مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف بڑے کلیئر ہیں اس معاملے میں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب اس وقت تک جتنے بھی الیکشنز جس طرح مینیپولیٹ ہوتے رہے ہیں، انجینئرڈ فیصلے آتے رہے ہیں، ہم اس طرح کے الیکشنز میں نہیں جائیں گے. الیکشن فری اینڈ فیئر ہونے چاہیے. اگر فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوں گے تو پھر الیکشنز کا فائدہ ہی نہیں ہے. ہمیں یقین ہے کہ اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے ہیں تو عوام کی حقیقی حکومت، عوام کے حقیقی نمائندوں پر مبنی حکومت قائم ہوگی. اگر آپ فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہونے دیں گے، اپنے مرضی کے فیصلے مسلط کریں گے، تو پھر آپ کے پہلے سوال پر آ جاتے ہیں کہ پھر اسی طرح معیشت تباہ ہوتی رہے گی. ٹھیک ہے. فوزیہ صاحب آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ پہلے کا دور بڑا اچھا تھا، معیشت بھی بہتر تھی، مہنگائی بھی اتنی نہیں تھی، روزگار بھی تھا، وہ دور اچھا تھا. میاں صاحب کی حکومت ہو، زرداری صاحب کی حکومت ہو، کیا واقعی وہ دور اچھا تھا؟ آپ نے بھی دیکھا اس ٹائم، معیشت بھی دیکھی، سیاست بھی دیکھی. اور میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں شہزاد قریشی صاحب، شاہدہ رحمانی صاحبہ، پیپلز پارٹی کی ایم این اے ہیں، سینئر رہنما ہیں، سینئر سیاستدان ہیں. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. آواز آ رہی ہے شاہدہ صاحبہ؟ جی بالکل آ رہی ہے. آپ کو میری آ رہی ہے؟ بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے، کیا ہونے جا رہا ہے آگے؟ جس طرح میرے ساتھ بیرسٹر راجہ انصاری صاحب نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے عدم اعتماد آئے اس گورنمنٹ کو، پنجاب سے آئے، نیشنل اسمبلی کا اسپیکر جائے. جس طرح ملاقات ہی اس کے اوپر بڑی تنقید ہوئی ہے کہ کرپشن بچانے چلے ہیں، کیا کہیں گے؟ بہت شکریہ امتیاز. دیکھیں اس وقت آپ نے دیکھ لیا کہ پاکستان میں کرپشن کے خاتمے کے جو نعرے لگاتے تھے، جو کرپٹ لوگوں کے خاتمے کے نعرے لگاتے تھے، جو اس ملک کو بچانے نکلے تھے، وہ آج اس ملک کو تباہ و برباد کر چکے ہیں، اس کی معیشت کو برباد کر چکے ہیں، اس ملک کو تباہی کے دہانے پہ پہنچا دیا ہے. آج اس ملک کے جو لائل پولیٹیشین ہیں، سینئر سیاستدان ہیں، وہ اس نتیجے پہ پہنچے کہ ہم سب کو مل کر بیٹھنا چاہیے. اگر اس ملک کو بچانا ہے، عوام کو غربت سے، بے روزگاری سے، مہنگائی سے، اگر مہنگائی کے دلدل سے، مہنگائی کے سونامی سے نکالنا ہے، تو ایک واحد راستہ ہے کہ اس حکومت کے خلاف جو ہے سب متحد ہو جائیں، اپوزیشن کی جماعتیں. اور یہی وجہ ہے کہ تمام سینئر سیاستدان جن پر کرپشن کے سنگین الزامات لگے اور جنہیں کورٹس نے، عدالتوں نے کلین چٹ دی کہ یہ سب جھوٹے، بے بنیاد، من گھڑت الزامات تھے. اور یہی وجہ ہے کہ ہم نے کوئی پاکستان پیپلز پارٹی، آپ جانتے ہیں، انتہائی
पाकिस्तान की सबसे पुरानी जमहूरी सियासी पार्टी है और इसने हमेशा अपना मस्बत रोल प्ले किया। इसके वर्कर्स ने, इसके लीडर्स ने इस मुल्क में हकीकी फलाही जमहूरी रियासत बनाने के लिए अपना किरदार अदा किया, अपनी जानें कुर्बान की है। हम इस मुल्क को ऐसे नाअहल टोले के हवाले नहीं कर सकते जिनको मुसल्लत किया गया, जिन्होंने इस मुल्क के अवाम को आज इस अजाब में कर दिया है और फिर ये धड़ल्ले से कहते हैं कि वो करप्ट तो आप हैं, आपके अपने इदारे इस वक्त पाकिस्तान जो है करप्शन में और मजीद तनजुली मतलब और बढ़ गया उसका रैंक, और आपने हमेशा की तरह सिर्फ मैं ना मानने वाली बात, बाकी करप्ट टोला तो इनके साथ बैठा है और यही वजह है कि मुल्क को ये दीमक की तरह खा रहे हैं। आप कह रहे हैं कि लॉन्ग मार्च तो क्या आप शॉर्ट मार्च भी नहीं कर सकेंगे? क्या ये चांसेस भी हैं कि आप एक साथ मिलकर लॉन्ग मार्च करें या अलग अलग ही होगा लॉन्ग मार्च? देखिए, सबसे पहली बात तो ये पहले भी मैंने अर्ज किया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपनी एक सियासी पहचान है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक वसी सियासी तजुर्बा रखती है और हमारे पास इतनी अफरादी कुव्वत है कि हम अकेले भी मार्च कर सकते हैं और हम दिखाएंगे। हमारी तैयारियां अरूज पे चल रही हैं और इंशाल्लाह हम दिखाएंगे कि अवाम किसे कहते हैं। हम 30-40 या 200-250 का टोला रह के वहां किसी एम्पायर की उंगली का इशारा नहीं करेंगे कि आप रेड जोन के अंदर बैठ के आपने इदारों पे हमला किया, आपने तूफान बदतमीजी किया। हम जमहूरी दायरों में रहते हुए हम जिस अंदाज से मार्च करेंगे, आप हमारा मार्च भी देखिएगा जो कि एक पुरअमन मार्च होगा और कराची से लेके एक इस्लामाबाद तक एक तारीख साज ये मार्च होगा और आप देखेंगे कि पाकिस्तान में एक नई तारीख रकम होने जा रही है। आप टेलीफोन लाइन पे रहें। मैडम, जिस तरह मैंने आपसे सवाल पहले किया था, पहले के हालात आज के हालात क्या कहें? वेल यू नो, अगर पहले के हालात से कंपेयर करें आज के हालात से और पाकिस्तान की हम स्टैंडिंग देखें इन फ्रंट ऑफ द इंटरनेशनल वर्ल्ड, तो वो ऑफ कोर्स पहले से तो बहुत ज़्यादा बेहतर है। मतलब ये कि अब ये नहीं कहा जा सकता कि आपको भी पता है, हमें भी पता है, जो दोनों जो जमातें हैं, पीपल्स पार्टी भी और मुस्लिम लीग नून भी, इनके ऊपर जो करप्शन के केसेस हैं और वो सारी चीज़ें हैं, इसी वजह से तो यू नो लोगों ने इनको वोट नहीं दिया। बेसिकली तो लोगों को वोट देना था ना। और बात रही जहां तक पूरी, अगर हम देखेंगे सिंध में तो सिर्फ पीपल्स पार्टी की हुकूमत है ना, वहां तो फेडरल गवर्नमेंट नहीं है, तो सिंध में कौन से हालात बेहतर हैं? कौन सी ऐसी स्पेशल वहां की आपकी एजुकेशन बेहतर हो गई, सिंध की आपकी हेल्थ बेहतर हो गई? लोग कुत्ते के काटने से रोज बच्चे मर रहे हैं, आप भी सुनते हैं खबरों में, मैं भी। रेप इंसिडेंट्स बढ़ते जा रहे हैं। यू नो, एजुकेशनल स्टैंडर्ड्स देख लें, आपके स्कूलों के क्या स्टैंडर्ड्स हैं। तो अगर हम ये कहें कि जी फेडरल गवर्नमेंट ही बुरी है और जी उसको ही हटना है, तो आप सिंध से कंपेयर कर लेना। सिंध में तो पीपल्स पार्टी ठीक है। वैसे साहब कह रही हैं कि बेहतर हालात हैं, वो कह रहे हैं कि हम अपनी ताकत शो करेंगे, नून लीग अपनी बड़ी सियासी जमात है, जिस तरह शाहिदा रहमानी साहबा कह रही हैं। देखिए, हालात तो पहले से बदतर हो गए हैं। महंगाई इंडिकेशन है ना, महंगाई बढ़ी है, कम तो नहीं हुई। कोई भी नहीं कह रहा कि कम हुई है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने अभी कहा करप्शन के ऊपर जो इंडेक्स आया है उनका, हम आप देखें, इशू ये है कि चले आप ये कहते हैं, ये मंजन आप बेचते रहे कि जी पुरानी हुकूमतें करप्ट थी, उनकी वजह से सब कुछ हो रहा है, पिछली हुकूमत। आप मुझे ये बताएं कि जो फेडरल गवर्नमेंट के इदारे हैं इस वक्त 3 साल से मुसलसल, उसमें बेहतरी क्यों नहीं आ सकी? किसी फेडरल गवर्नमेंट की हॉस्पिटल में बेहतरी क्यों नहीं आ सकी? आप मुझे ये बताएं कि आप अभी भी चले जाएं सुई सदरन गैस कंपनी के हेड ऑफिस में, या आपके दफ्तर के साथ है, आप जरा उधर कोई कनेक्शन तो लेके दिखा देना बगैर पैसों के। ठेकेदारी सिस्टम है अभी भी। ओजीडीसी चले जाएं, पीएसओ चले जाएं, रेलवे में चले जाएं, कोई ऐसा इदारा का नाम, पीआईए में चले जाएं, कि कौन सा इदारा आपने मॉडल इदारा बनाया है? आप एसेट्स बेच रहे हैं, स्टील मिल का हशर आपके सामने है। आपने इन चीजों से इनको बेहतर करने में आपको क्या दिक्कत लगी? अभी भी आप चले जाएं, कराची से बाहर निकलें, ऐसे सिर्फ थोड़ा सा आप कराची से निकलने की कोशिश करेंगे, आपको सबसे पहले लियारी एक्सप्रेसवे डबल कैरिंग बोर्ड नजर आएगा, नवाज शरीफ। आगे जाएंगे आपको मोटरवे की 3 लाइनें नजर आएंगी, सुपर हाईवे की, नवाज शरीफ। आगे बढ़ेंगे आपको तो लेफ्ट पे देखेंगे, आपको विंड पावर प्रोजेक्ट नजर आएगा, नवाज शरीफ। आपको थरकोल नजर आएगा, नवाज शरीफ। और आगे जाएंगे आपको जामशोरों में पावर प्लांट नजर आएगा, नवाज शरीफ। इधर आप चले जाएं, इस रोड पे निकलें, आप जाएं देखें, ये पोर्ट कासिम में आपको प्रोजेक्ट नजर आएंगे, नवाज शरीफ। ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद आता हूं। आप भी टेलीफोन लाइन पे ही रहें, आपसे जवाब मैं जरूर लूंगा। शाहिदा रहमानी साहिबा, आप अपनी पार्टी का जवाब दें। नजर ब्रेक का टाइम का, ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशन को यहां से बढ़ाते हैं।
वेलकम एक नाज़रीन, हाँ अपनी बात खत्म करें बैरिस्टर साहब। देखिए, मैं तो इस तरह आप चलते जाएं, फिर आप कायदे आजम सोलर प्लांट पे चले जाएं, बक्की, बिलोकी, साहिवाल, मतलब आप चलते जाएं, नवाज शरीफ की आपको लैंडमार्क्स नजर आएंगे कि हमने इतनी तरक्की की। इन्होंने क्या किया? इनके पास है दिखाने को कुछ? लंगर खाने ये दिखाएंगे? क्या मतलब, मुझे बताएं ना, ये इनके पास है क्या? ये तकरीरें कि हम जो है वो हीरोइन और चर्स और इन चीजों से वो जो है वो ड्रग्स फैक्ट्रियां बनाएंगे, ये दिखाएंगे? ये लोग क्या दिखाएंगे? मसला ये है कि जनाब उन लोगों को सोचना चाहिए जो लोग इनको पाकिस्तान के इक़्तिदार पर काबिज करके बैठे हुए हैं। उनको सोचना चाहिए, उनको आज थोड़ी बहुत शर्म आनी चाहिए कि उन्होंने किया क्या है इस मुल्क के साथ। लूट के खा गए, कोई इदारा इन्होंने नहीं बचाया, सारा मुल्क तबाह करके ले गए, मईशत तबाही के दाने पे खड़ी है। गरीब आदमी, आप तो यह अंदाजा लगाएं कि किस तरह लोग जिनकी सैलरी 25,000, 20,000, 30,000 होगी, वो पूरा महीना कैसे गुजर सफर करते होंगे। ठीक है, मेरे साथ शाहिदा रहमानी साहबा हैं। शाहिदा रहमानी साहब, आप क्या कहेंगी जिस तरह तज्जिया पेश किया फौजिया साहिबा ने, बैरिस्टर साहब ने, क्या कहेंगी? मजबूरी में आप दोनों मिले हैं, मजबूरी थी, प्रेशर था आपके ऊपर, अकेले में आप कमजोर थे दोनों, क्या कहेंगे? नहीं जी, हमें, मैंने जैसे पहले भी अर्ज किया कि हमें किसी की जरूरत नहीं थी। हर पार्टी अपनी अपनी स्ट्रेंथ रखती है, हर पार्टी का अपनी अपनी आइडियोलॉजी है, हर पार्टी अपने लिए काम कर रही है अवाम के लिए, और हम अवाम के लिए निकले हैं। इस वक्त जिस तरह इन्होंने तस्करा किया, आप खुद देखें कि ये करप्शन का बयानिया सुन सुन के अवाम पागल हो गए कि वो सिर्फ इनके लिए इमरान खान की वो स्पीचेस लगा दें जब वो कहते थे कि जी मैं IMF में नहीं जाऊंगा, IMF तो बदतरीन इदारा है जिससे पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, मैं खुदकशी कर लूंगा। लेकिन इमरान खान ने खुदकशी नहीं की। स्टेट बैंक और पाकिस्तान के इदारे जो पार्लियामेंट को जवाबदार होते थे उनको IMF के हैंड ओवर कर दिया। दूसरी बात ये कि वो कहते थे कि महंगाई करके हुकूमत करना तो बहुत आसान काम है, मैं पाकिस्तान को एक इस्लामी फलाही रियासत मदीना बनाऊंगा। आपने देखा कि इस वक्त तारीख की बुलंद तरीन सतह पर महंगाई पहुंच चुकी है और दुनिया में आज तीसरे नंबर पे इन्फ्लेशन रेट पाकिस्तान का आ रहा है। इसी तरह करप्शन ये करते हैं। आप ये देखें कि इनके पास तमाम तर माफियाज मौजूद है। करप्शन की सूरत में आटे का स्कैंडल हो, इनके मिनिस्टर्स के नाम आते हैं, चीनी का स्कैंडल हो, बड़े फख्र से कहते हैं हमने इंक्वायरी कमेटी बना ली। फिर वही लोगों को जब वोट की जरूरत होती है तो उनसे मुज़ाकरात किए जाते हैं और कहा जाता है कि इस इंक्वायरी कमेटी की रिपोर्ट को दबा दो। इदारों को कहा जाता है इन्हें अरेस्ट नहीं करना। दवाओं का मसला हो, आपने देखा स्कैंडल आया, लिंक रोड का स्कैंडल आया, जो अभी कोविड के अंदर इन्होंने अरबों रुपए की करप्शन कर ली। हर जगह इन्होंने माफियाज बैठा के सिर्फ बनी गाला के महलात को चलाने के लिए, हुकूमत को चलाने के लिए। आप बताएं, आप खुद बताएं, टू बी ऑनेस्ट के वो लोग, आप कहते हैं पिछली हुकूमतें करप्ट थी, पहले अरबों रुपए की डेली करप्शन हो रही थी, अब तो वो रुक गई ना, अब तो ईमानदारों की हुकूमत आ गई। तो अब आप मुल्कों में कशकोल लेके जिस कशकोल को तोड़ने के लिए आपने कहा था, आज बड़े फख्र से कौम को नवीद दी जाती है खुशखबरी की कि जी हमें फला मुल्क ने कर्जा दे दिया। आपको तो बड़ी शर्म आती थी कर्जा लेते हुए, आप तो कहते थे हम कर्ज नहीं लेंगे। आज मुल्क का कर्जा जो है आज मुल्क का कर्जा कई गुना जो है वो बढ़ चुका है और आपकी मईशत तबाह हो चुकी है। आप कह रहे हैं पाकिस्तान का नाम हो रहा है, कहाँ हो रहा है? आज आप चाइना गए, आपका क्या असर हुआ? दुनिया में आपने इतनी बदतरीन फॉरेन पॉलिसी है कि आप मसले कश्मीर को भूल गए, आपने उसको सर्द खाने में डाल दिया। ना सिर्फ सर्द खाने में, आपने इंडिया को इतनी हिम्मत दी कि उसने ऐसे ऐसे कवानीन नाफिज किए जो उनके बुनियादी हुकूक को सल्ब कर रहे हैं। आपकी फॉरेन पॉलिसी की नाकामी की वजह से, दाखिला पॉलिसी की, मईशत की नाकामी की, एग्रीकल्चर, जिसको पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर लैंड जमीन मुल्क है, और आपने आपकी नाकाम, आज आपके मुल्क से एक्सपोर्ट होती है, फिर वो चीज इंपोर्ट होती है, भारी दामों में आपका कमीशन माफिया ले रहा है। आपने पाकिस्तान की ज़राअत को तबाह कर दिया, किसान सड़कों पे हैं, लोग सड़कों पे, लोग तो हमारी तरफ उम्मीद से देख रहे हैं कि वो 2008 से 13 का साल जिस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, लोगों की तनख्वाहों में इजाफा हुआ 100%, पेंशन में हुआ, उस वक्त 145 रुपए बैरल पेट्रोल था, आज कहाँ चला गया? आज 80 पर है और आप पेट्रोल पे पेट्रोल बढ़ा रहे हैं। आज वो अलायंस जो MQM है, ये दीगर पार्टीज, वो उनके साथ बैठी है, आज मुजाहरा नहीं करती, आज शोर नहीं करती। हमारे साथ तो 4 दफा हुकूमत से अलग हुए थे कि पीपल्स पार्टी पेट्रोल की कीमतें महंगी कर रही, जबकि हाल नहीं सकता थे, पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हुई थी। बड़ी मेहरबानी, आपने शायद टाइम दिया, आपकी बड़ी मेहरबानी। जो वादे किए थे, खान साहब ने खुद वादे किए थे हुकूमत से पहले, नून लीग के ऊपर तनकीद, पीपल्स पार्टी के ऊपर, उसी वादों पे भी अमल नहीं किया। बड़े बड़े वादे, बड़े बड़े दावे किए थे, क्या
देखिए इम्तियाज़, जो कर्ज़ों की बात है वो सारी चीज़ें अगर हम ये कहें कि वो पहले वाली गवर्नमेंट्स ने नहीं लिए तो ये बिल्कुल गलत होगा। कर्ज़ों की पॉलिसी तो पहले से ही वहाँ पे चल रही थी। अभी आप देख लीजिए, जो नून लीग में एक शादी हुई है उनके बेटे की, उसमें आप उसके एक्सपेंडिचर्स देख लीजिए। एक मुल्क जहाँ पे आप खुद रोना रो रहे हैं कि महंगाई है, ये है, वो है। चलें करंट गवर्नमेंट को छोड़ें, आप भी तो ऑपोजिशन है। आपने क्या सोचा कि अगर हम इतनी एक्सपेंसिव मैरिज कर सकते हैं तो चलें किसी गरीब का भला कर दें या कुछ इकोनॉमी में सपोर्ट कर दें, कुछ लोगों की हेल्प आउट कर दें। आप भी तो नहीं सोचते। सो यू नो द बोथ पार्टीज, नून लीग एंड पीपल्स पार्टी, दे आर ऑल्सो प्लेइंग ए डर्टी गेम। एक्चुअली दे आर ऑल्सो डूइंग डर्टी पॉलिटिक्स। ऐसी बात नहीं है कि पीटीआई के दौर में कुछ अच्छी चीजें नहीं हुई। एहसास प्रोग्राम हुआ, बेनजीर इनकम सपोर्ट में, जो बेनजीर का इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पीपल्स पार्टी के दौर में नून लीग ने कंटिन्यू किया, लेकिन करप्शन तो थी ना उसमें, उसको तो पीटीआई ने कंट्रोल किया ना, और वो सारी चीजें तभी तो उन्होंने, अगर अच्छा नहीं प्रोग्राम था तो इसको खत्म करते। लेकिन बहुत सारे लोगों को फायदा हो रहा था ना, बहुत सारी औरतें उनके दरवाजे पे, अच्छा प्रोग्राम था। और दूसरी बात ये कि ग्रीन बसेस देख लीजिए, और भी बहुत सारे प्रोग्राम नून लीग के दौर में शुरू हुआ था, लेकिन कंप्लीट तो इम्प्लीमेंट तो इन्होंने किया ना। इस तरह तो नून लीग के दौर में, वो कह रहे हैं कि कोई नया प्रोजेक्ट इतना बड़ा उसको कंप्लीट किया हो 3 साल के अरसे में। देखिए पहले बहुत सारी यूथ कामयाब जवान प्रोग्राम शुरू किया, उसमें इतने सारे एंटरप्रेन्योर्स को हेल्प आउट किया गवर्नमेंट ने, और वो सारी चीजें चल रही हैं। लेकिन चले आपने शुरू किया था, लेकिन कंप्लीशन जो कंप्लीट करता है फिर क्रेडिट भी उसी को जाता है ना। ठीक है, कम अरसा, बहुत ही 3 साल का बहुत बड़ा अरसा है, कम अरसा मैं इसको अब नहीं कहूंगा। अब अगर ब्लेम शिफ्ट होता है आपकी तरफ तो लोग मानने के लिए तैयार नहीं है अब ये टाइम। और मेरे साथ मोहतरम जनाब शहजाद कुरैशी साहब, पीटीआई के एमपी हैं, उन्होंने भी ज्वाइन किया। शहजाद साहब, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी मैं बैरिस्टर साहब की तरफ जाऊं फिर आपकी तरफ जाऊं। कम अरसा नहीं है, बहुत ज्यादा अरसा है, क्या कहेंगे बैरिस्टर साहब? देखें, पहली बात, बुनियादी चीज ये है कि अब बात चूंकि निकली है तो मैं उस तरफ नहीं जाना चाह रहा था। देखें, कैप्टन सफदर के बेटे की शादी हो, मरियम नवाज साहिबा के बेटे जुनैद साहब की शादी हो, देखें वो उनका पर्सनल इशू है, लेकिन उस पर भी आप कहते हैं कि जी वो जितनी चैरिटी मैं जानता हूँ, मियां नवाज शरीफ का खानदान और उसके इदारे जिस तरह चल रहे हैं, बहुत से ट्रस्ट्स हैं, बहुत सी और इदारे हैं, हॉस्पिटल्स हैं, और अपने ज़ाती बिजनेस के पैसों से जो चैरिटी वो करते हैं, वो शायद उनको भी बुरा लगता है क्योंकि वो उसकी पब्लिसिटी नहीं करते, इसलिए मैं नहीं करना चाहता। लेकिन मैं पर्सनली जानता हूँ कि जितनी चैरिटी, जितना कुछ उनसे हो सकता है वो पर्सनल कैपेसिटी में करते हैं। इशू ये है कि इस वक्त जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा खैराती किस्म का इदारा है ना, जो पैसे भी लेता है, जिसका नाम है शौकत खानम हॉस्पिटल, उसकी ज़मीन भी मियां नवाज शरीफ ने दी थी, और उसके लिए 50 करोड़ रुपए उस वक्त बहुत बड़ी रकम थी, वो भी मियां नवाज शरीफ साहब ने दिए थे, और गवर्नमेंट की तरफ से नहीं दिए थे, पर्सनली दिए थे। इशू ये है कि आप इस वक्त 3 साल जिस तरह आप कह रहे हैं, कोई कम अरसा नहीं होता। इस वक्त तक कसूरवार नवाज शरीफ है, इस वक्त तक कसूरवार जो है वो जरदारी साहब हैं, इस वक्त तक कसूरवार जो है वो पिछली हुकूमतें हैं। भाई आपने 3 साल में क्या किया है? आप छोड़ें तमाम चीजों को, आपने खुद कहा था ना 90 दिन के अंदर खत्म, सही सब कुछ सही करूंगा। आपने खुद बहुत बड़े टीवी चैनल पे बैठ के कहा था कि 90 डेज में मैं सब कुछ ठीक करूंगा, फिर आपने कहा 90 डेज नहीं दी, कुछ 6 महीने के अंदर करूंगा, फिर आपने कहा 1 साल के अंदर करूंगा। 3 साल के बाद अब कह रहे हैं कि हमें मजीद 5 साल चाहिए, अगली गवर्नमेंट भी चाहिए, फिर सही करूंगा। फिर आप कौन गारंटी देगा कि आप मजीद 5 साल लेने के बाद ये कहें कि जी हमसे गलती हो गई, हमें तो हुकूमत में आना ही नहीं चाहिए था, हमारी तो तैयारी नहीं थी। तो आप ये देखें, मोहम्मद शाह रंगीला था ना एक बादशाह, जब उस पर नादिर बादशाह ने हमला किया ना, तो उसके ऊपर अपने आया सिपा सलार के जी हमला हो गया है, क्या करें? बोला जी मीठे चावल बनाओ। बोला सर वो शहर फतुहात होते हुए तो अभी महल के करीब आ गया, अब क्या करें? बोला मीठे चावल बनाओ। बोला सर अभी महल के अंदर आपके कमरे तक पहुंच गया, अब क्या करें? कहता जी मीठे चावल बनाओ। तो इस बंदे से कहते हैं कि सही मईशत तबाह हो गई, मुल्क तबाह हो गया, इदारे तबाह हो गए, क्या करें? कहते पिछली हुकूमतें, पिछली हुकूमतों का राग। ठीक है, अब ऐसे सा अब आपने जवाब दें शहजाद भाई, आप जवाब दें, रेस्पॉन्ड करें, क्योंकि मुलाकात भी हुई है जरदारी साहब की और शहबाज शरीफ की, बड़ी अहम मुलाकात हुई है, दोनों पार्टी लीडरशिप बड़ी करीब आई है, आपके खिलाफ यानी एक बड़ी मूव हुई है, ये क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो मैं ये कहता चलूं कि इन्होंने 50 करोड़ रुपए का कहा है, इसका कुछ सबूत ले आए जो इमरान खान साहब को नवाज शरीफ ने दिया, और प्लॉट कोई नवाज शरीफ ने अपने घर से नहीं दिया था, आवाम के टैक्स के पैसों का था। आप जब हुक्मरान होते हैं, जब आप वजीर आजम होते हैं, जब आप सदर होते हैं, जब आप वजीर आला होते हैं,
تو آپ کو جو بھی چیز گورنمنٹ کی دیتے ہیں تو کوئی آپ اپنی جیب سے نہیں دے رہے ہوتے، وہ ہمارے اور آپ کے ٹیکس کے پیسوں کا ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ پیپلز پارٹی اور نواز شریف آپس میں ایک دوسرے کو گھسیٹنے کی باتیں کرتے تھے نا، تو آج گھسیٹ رہے ہیں. جب دل چاہتا ہے 3 مہینے کے بعد کھانا پینے چلے جاتے ہیں، اس کے بعد پھر اپنے مفادات کے لیے الگ ہو جاتے ہیں، پھر اپنے مفادات کے لیے ایک ہو جاتے ہیں. ان کا مین ایجنڈا ہے کیا؟ ان کا مین ایجنڈا یہ ہے کہ اپنے اپنے رہنماؤں کی اپنے میں دیکھیے. اگر آپ نے بیچ میں بولنا ہے بھائی جان، اگر آپ نے بیچ میں بولنا ہے، میں آپ کے بیچ میں نہیں بولا، آپ کو جو بولنا ہے بولنے میں چپ ہو جاتا ہوں، آپ بولتے رہے، اس کے بعد پھر میں بول رہا ہوں. بولے لیکن کم سے کم بھینس تو نہ بولے نا، گائے کو کتنا پوچھ کا لائے. نہیں، یہ جملے دے کے نا اس ملک کو لوٹ کے لٹیرے ہو کے یہاں سے لندن جا کے بیٹھے ہوئے اور لوٹنے کے بعد نا یہ مثالیں یہاں نہ دیں. عوام بہت سمجھدار ہو چکی ہے، عوام کو سب سمجھ میں آتا ہے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. عوام کو یہ بھی پتا ہے کہ کس طریقے سے یہاں سے بھاگ کے پہلے 7 سال کے ایگریمنٹ کر کے گئے تھے اور اب کتنے سال کا کر کے گئے، یہ بھی انشاءاللہ آپ کو پتا لگ جائے گا. یہ چیزیں چھوڑ دیں گے. اب عوام بہت سمجھدار ہیں. آپ یہ بتائیں کہ آپ نے اپنے دور میں کیا کیا. آپ نے صرف ایک لاہور کو بنانے کے علاوہ آپ نے پورے پاکستان میں کیا کیا؟ آپ نے پورے پنجاب کا پیسہ ایک لاہور میں لگا دیا. ساؤتھ پنجاب کا آپ حال دیکھ لیں، باقی جگہوں کا دیکھ لیں. ارے ایک موٹر وے کا کیا آپ روتے رہیں گے؟ جب آپ 40 سال حکومت کریں گے تو ایک موٹر وے تو کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے کہ کوئی وزیر اعظم یہ بولے کہ میں نے ایک موٹر وے بولا ہے. چھوڑ دینا یہ چیزیں. میرا خیال ہے امتیاز بھائی ان سے شو کرا لیں، کیونکہ ان کو تو 40 ہزارہ موٹر وے کا بھی افتتاح ہم ہی نہیں کیا ہے. اب آپ بولیں گے ہم نے اس کی اناگوریشن کی تھی. ساری چیزیں انشاءاللہ ہم کرتے رہیں گے. رہنے دے میرے بھائی، آپ اپنی فکر کریں. نواز شریف اپنی لمیٹڈ کمپنیز بچا رہے ہیں، اپنی کمپنیز بچا رہے ہیں. چور لٹیرے سارے ایک ہو چکے ہیں. پہلے پیپلز پارٹی کو چور کہتے تھے، آج ان کو گلے لگا کر کیا کہتے ہیں خالہ اور بھانجے بنے ہوئے. اس طرح نہیں ہوتا. عوام بہت سمجھدار ہے. عوام بہت سمجھدار ہے. عوام کو پتا ہے کہ آپ جیسے ڈاکوؤں کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے، آپ جیسے ڈاکوؤں کو کیسے پکڑنا ہے، آپ جیسے چوروں کو کس طرح سے پکڑنا ہے. اور بے فکر رہیں، ان 1.5 سال کے اندر آپ لوگوں کی اور چیخیں نکلیں گی، اور اتنی چیخیں نکلیں گی کہ آپ لوگوں کو راستہ نہیں ملے گا بھاگنے کا. لندن جا کے بیٹھ کے دوائی کے بہانے سے گئے، واپس ہی نہیں آئے. حال تو آپ لوگوں کا یہ ہے. اور حال یہ کہ اپنے ہی گورنمنٹ کے اندر آپس میں لڑائیاں چل رہی ہیں. مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں میں وزیر اعظم بنوں گی، حمزہ شہباز کہتا ہے میں وزیر اعظم بنوں گا، چاچا کہتے ہیں میں وزیر اعظم بنوں گا. یہ تو آپ لوگوں کا حال ہے. چھوڑ دیں. لوٹ کے کھا گئے اس شہر کو، اس ملک کو کھا گئے، اس صوبے کو کھا گئے، اس پورے پاکستان کو. بریک کا ٹائم ہو گیا. بریک کا ٹائم ہے، پھر میں آپ کی طرف آؤں گا. شہزادہ بریک کا ٹائم ہو گیا، میں پھر آپ کی طرف آؤں گا. آپ اپنی بات ختم کریں گے، پھر میں کہیں اور جاؤں گا. بریک کا ٹائم ہوگا. بریک کے بعد آتے ہیں. شہزادہ صاحب میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ اسٹوڈیو میں، فوزیہ صاحب اور بیرسٹر صاحب میرے ساتھ ہیں. بریک کا ٹائم، بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جو ملک کی صورتحال ہے آپ کے سامنے ہے. لانگ مارچ، احتجاج سب سیاسی جماعتوں کا حق ہے. پیپلز پارٹی لانگ مارچ کر رہی ہے، نون لیگ یعنی کہ پی ڈی ایم مل کے لانگ مارچ کرے گی، اور پی ٹی آئی بھی لانگ مارچ کرے گی گھٹکی سے. انہوں نے بھی پلان کیا ہے کہ ہم سندھ حکومت کے خلاف ایک لانگ مارچ کریں گے، کیونکہ وہ تقریباً 13-14 سال ان کو ہو گیا ہے. ان کی بھی پرفارمنس بہتر نہیں ہے. زرداری صاحب کا جس طرح شہباز شریف صاحب کے ساتھ ملنا، ان کے گھر جانا، مریم نواز کا ہونا، بلاول صاحب کا ہونا، ایک جیسے سیاسی طور پر ایک ٹیمپریچر بڑھ گیا ہے کہ یہ دونوں سیاسی جماعتیں، دونوں خاندان قریب گئے ہیں. زرداری صاحب بہت ہی کم نکلتے ہیں، لیکن وہ ان کے گھر گئے. جس طرح دعوت دی تھی شہباز شریف صاحب نے، ان کی دعوت پہ وہ گھر گئے، ان سے ملاقات کی. اب یہ کہا جا رہا ہے تو ایک عدم اعتماد آئے گا. یہ حکومت گھر جانے والی ہے، کچھ نہ کچھ موو ضرور ہوگی. کہا جا رہا ہے کچھ نہ کچھ ہوگا، ضرور موو ہوگی. آپ کو پتا ہے زرداری صاحب اس طرح گئے نہیں ہیں، شہباز شریف بھی تھے، سب تھے. کچھ نہ کچھ ہونے ضرور جا رہا ہے. کیا کہیں گے؟ دیکھیں بالکل، میں نے تو پہلے ہی کہا کہ ہونے جا رہا ہے، اور ہم عدم اعتماد لا رہے ہیں. ہم سڑکوں پہ بھی نکل رہے ہیں، ایوان کے اندر اور ایوان کے باہر دونوں طرف احتجاج ہوگا. اور ہم چاہتے ہیں کہ 2 آپشنز ہیں ہمارے پاس. یا تو آئینی قانونی طریقے سے ان ہاؤس چینج آئے اور فوراً اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہو، یا اس ملک کے اندر اگر اپنے ٹائم پہ الیکشن ہو رہے ہیں اور ہم اپنے اس پوری موو میں کامیاب نہیں بھی ہوتے تو ہم اگلا الیکشن ہر صورت میں فری اینڈ فیئر کروانا چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کے وہ تمام لوگ، وہ تمام افراد جن کے میاں نواز شریف اپنی تقریروں میں نام لے چکے ہیں، وہ اپنے آپ کو سیاست سے الگ کریں اور اس ملک کے لوگوں کو اپنی حکومت خود چننے دی جائے. اس کا انتخاب لوگ خود کریں. ایسے نہ ہو کہ لوگ صبح سے لے کر شام تک
ووٹ کی پرچی سے اپنا فیصلہ سنائیں اور ڈبے سے فیصلہ کچھ اور نکلے, کسی اور کی من پسند فیصلہ نکلے, یہ ہم کبھی نہیں چاہیں گے. اس لیے اور یہ پاکستان کے لیے بہتر ہے. دیکھیں فری اینڈ فیئر الیکشن کیوں چاہتے ہیں؟ فری اینڈ فیئر الیکشن اس لیے چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر جب تک حقیقی جمہوریت نہیں آئے گی آپ کی معیشت کبھی بھی بہتر نہیں ہوگی, آپ کے ادارے کبھی بھی بہتر نہیں ہوں گے, آپ کے جو اکانومی کی صورتحال ہے وہ کبھی بھی جو ہے وہ بہتر پوزیشن میں نہیں ہوگی. آپ کے تمام انڈیکیٹرز جو بھی ترقی کے انڈیکیٹرز ہیں وہ اسی وقت اوپر جائیں گے جب حقیقی جمہوریت آپ کے پاس ہوگی, اکاؤنٹیبلٹی ہوگی. ایسے نہیں ہوگا کہ آپ انتقامی کارروائیاں کرتے رہیں. کچھ لوگوں کو تو آپ جو ہے وہ مسلسل انتقام کا نشانہ بنائیں اور اپنے منظور نظر لوگوں کو دکھانے کے لیے 2-4 مثالیں کر کے, اور پھر کہاں گیا وہ کیس جو علیمہ باجی پہ بننا چاہیے تھا, کہاں گیا وہ کیس جو علیم خان پہ بنا تھا, کہاں گیا بابر اعوان کا کیس, کہاں گئے مالم جبا کے کیس, کہاں گئے خیبر بینک کے کیس, کہاں گئے جنگلات کے کیس, کہاں گئے ساری چیزیں. تو یہ ہمیں نہ بتائیں. 29 کلومیٹر پر ہم نے بنائی میٹرو لاہور, اور آپ نے 29 کلومیٹر پہ بنائی میٹرو پشاور. ڈبل سے اوپر خرچ لے گئے. کون کرپٹ ہوا؟ جو جن لوگوں نے کم پیسوں میں بنائی وہ کرپٹ ہوئے, یا جن لوگوں نے اس سے بھی ڈبل میں بنائی وہ کرپٹ ہوئے؟ تو یہ چیزیں ہمیں نہ بتائیں. اب یہ ایکسپوز ہو چکے ہیں. جس طرح یہ پاکستان کو تباہ و برباد کر رہے ہیں, ہم یہ ملک مزید متحمل نہیں ہو سکتا کہ اب ان کو برداشت کریں. ان سے فوراً جان چھڑانی پڑے گی. اور زرداری صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب کی جو میٹنگ ہے, یہ پیپلز پارٹی بینگ اے پولیٹیکل پارٹی اور پی ایم ایل این بینگ اے پولیٹیکل پارٹی, 2 بڑی جماعتوں نے آپس میں مل بیٹھے ہیں اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ہم مزید اس ملک کے عوام کو جو ہے ان کے رحم و کرم پر, ان کرپٹ لوگوں کے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑ سکتے. میڈم کیا لگ رہا ہے کہ واقعی ایک فریش الیکشن کی طرف سے اپنے ٹائم پہ الیکشن ہوگا؟ اس گورنمنٹ کی کارکردگی نہیں, اس گورنمنٹ کی پرفارمنس نہیں, لوگ تنگ آ گئے, لوگ بد دعائیں دے رہے ہیں, کیا کہیں گی؟ یہ تو دیکھیے ایک اپنی ہر پارٹی کا اپنا پرسپشن ہے نا. اپنے گھر میں کی چیزوں کو تو کوئی برا نہیں کہتا نا. اگر زرداری صاحب نے اور نواز شریف نے سوچ لیا کہ اب اس بڈھی عمر میں اللہ اللہ کرنا ہے اور لوگوں کی ویلفیئر اور کمیونٹی سروس کرنی ہے, تو میں کہتی ہوں اگر ان کا یہ ہے اس بار عزم تو ویل اینڈ گڈ. لیکن یہ ہے کہ الیکشن کانسٹیٹیوشنل ہونے چاہیے, جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نے لکھا ہے اسی طریقے سے. میرے ساتھ شہزاد صاحب ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے اپنا پوائنٹ آف ویو کہنے دیں لیکن بیچ میں بات نہیں کریں. میں برسر صاحب کہوں گا وہ اپنی بات کریں. میں ابھی بھی کہوں گا کہ اگر وہ پوائنٹ آف ویو دیں ٹھیک طریقے ٹھیک ہے, دیکھیں بات کرنا ان کا حق ہے. شہزاد بھائی آپ بات کریں کہ یہ یہاں پر ٹی وی پروگرام میں شو کرنے آئے ہیں, اپنا موقف دینے آئے ہیں, یا یہاں پر بھی بدماشی کریں گے؟ نہ بات کریں. جب یہ بول رہے ہیں, جب یہ بول سکتے ہیں تو سامنے والے کو ان کا موقف ان کو سننا بھی چاہیے, ان کو صبر اور تحمل ہونا چاہیے. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا کہ سامنے والا بولے تو بیچ میں بولتے بھی کہیں گے پھر خاموش بھی کروائیں گے. آپ نے کیسے بولا میں بولنے نہیں دوں گا؟ یہ کیا مطلب؟ آپ نے کیا ٹی وی پروگرام خریدا ہوا ہے؟ شہزاد صاحب بات کریں. یہاں پر کیا خدائی فوجدار ہیں آپ کیا خدائی فوجدار ہیں؟ آپ بیٹھے ہوئے ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ بول رہے ہیں کہ میں کسی کو بولنے نہیں دوں گا. اگر انہوں نے بولا کیا میں آپ کی زبان بولوں گا؟ کیا میں آپ کے کہنے پہ کچھ بولوں گا؟ آپ الفاظ کا چناؤ بہتر کر لیں, آپ اپنا موقف دیں, الفاظ کا چناؤ بہتر کریں. جی الفاظ کا تناؤ بہت اچھی طرح میں بہتر کر لوں گا, لیکن کائنڈلی آپ بیچ میں نہ بولیں. تھوڑا سا پروگرام کو سننا چاہیے. تو پھر میں بولوں گا. آپ تمیز سے بات کریں گے, میں تمیز سے بات کروں. ویسی بڑی ہمت ہے آپ لوگوں کی کہ آپ چوروں کو یہاں پہ بیٹھ کے ٹی وی پہ بیٹھ کے ڈیفینڈ کرتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے آپ لوگوں کی. بس بڑی مہربانی سر, ٹائم میرے پاس بڑا لمیٹڈ ہے, ٹائم بڑا لمیٹڈ ہے. بہت بڑی ہمت. میں کہتا ہوں کہ لڑائی نہیں ہو, بڑی ٹائم لمیٹ. آپ کی بڑی مہربانی شہزاد صاحب, آپ کی بڑی مہربانی. ملک کے جو حالات ہیں آپ کے سامنے, ہر کسی کا احتجاج کرنا, گورنمنٹ کا ایک آئینی 5 سال جو ہے ان کو ملے ہیں وہ بھی پورا کرنا ان کا حق ہے, اور لوگوں کی بھلائی پرائرٹی ہونی چاہیے سب کی. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, اللہ حافظ.